अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, साथियों, माँ बहनों। मैं मोहम्मद अब्दुल हक क़मर, तहरीक मुस्लिम शब्बान का वाइस प्रेसिडेंट। आज आप तमाम के सामने आने का मेरा मकसद ये था, एक तो सबसे बड़ी चीज़ 3 मार्च को तहरीक मुस्लिम शब्बान की जानिब से तमाम जमातों को एक प्लेटफ़ॉर्म पे जमा करने की कोशिश की जा रही है, ताकि उससे ये जो मौजूदा जो हालात सूरत हाल है, बिलख़ुसूस सेंट्रल की तरफ से जो मसाजिद को शहीद किया जा रहा है और दरगाहों को शहीद किया जा रहा है, और जो वक़्फ़ के जायदाद हैं उसका यानी कि बिस्मार किया जा रहा है, यानी कि बज़रिए बुलडोज़र के, और हर वो जायदाद के नुकसान की जो यानी कि जो मुहिम चल रही है नरेंद्र मोदी की जानिब से, इन तमाम चीज़ों को गौर किया जाएगा और इसके ऊपर कुछ अमल करने की कोशिश की जाएगी। ये एक सबसे अहम पहला मुद्दा है। दूसरी चीज़, आज को और आपको और हमको ये बात सोचना है कि नरेंद्र मोदी साहब जिस वक़्त से आए हैं, उस वक़्त से और हिंदू मुस्लिम करना उनका अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन का एक हिस्सा बना लिया उनके कॉन्स्टिट्यूशन का नहीं, मतलब अपने कॉन्स्टिट्यूशन तो ख़ैर वैसा नहीं जाता, लेकिन हमारे पास फ्रीडम ऑफ लिबर्टी नहीं रही, हमारे को फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं रही, हमारे को फ्रीडम ऑफ रिलीजन नहीं रहा। हमारे पास सिर्फ़ और सिर्फ़ उनके जो अहकामात है उसको हम फ़ॉलो करना, हम इस तरीके से यतीम और यसीर की हैसियत हो गई है। उसकी वजह क्या है? आपके और हमारी मुत्तहद नहीं होने का नतीजा है, और आपके और हमारे दरमियान में जो लीडरशिप है वो बर्बाद करने की तरफ ले जा रही है। उसी का नतीजा है कि हम आज बर्बाद हो रहे हैं। आज देखिए, आज जो हमारे को 1991 का जो एक्ट था, जो हमारे जिस वक़्त 1948 में जिस वक़्त हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, उसके बाद नया एक्ट बना था 1991। उसको क्या के लिए एक्ट बनाए थे? इसलिए बनाए थे कि हमारे जितने भी वर्शिप है, चाहे वो मंदिर हो, मस्जिद हो, गिरजाघर हो या गुरुद्वारा हो, या किसी किस्म की भी यानी कि जो भी इबादत की जगह है, उन तमाम की तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। इसके ऊपर कोई अपनी आवाज़ नहीं उठाई जाएगी। जो जैसे है एज़ इट इज़ उसी को वैसी तरीके से लेके चलते रहेंगे, और कल हमारे में आपस में इत्तेफ़ाक़ और इत्तेहाद के साथ चलेंगे। क्योंकि ये हिंदुस्तान आज़ाद होने में तमाम लोगों का हाथ था, और तमाम लोगों ने अपने खून दिया, और अपनी अनथक कोशिशों का नतीजा है कि आज हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। आज उसी को लेके हम ये समझ रहे थे कि हम आज एक अच्छे हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क की हैसियत से है, हम उसके एक सेकुलर एक अपने शहरी हैं। लेकिन अफ़सोस इस बात का है कि हमको अपने आप को शहरी बोलने के लिए भी शर्म आ रही है, क्योंकि जो डे बाय डे जो हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं, इसके ज़िम्मेदार आप और हम हैं। क्योंकि हम ऐसे लोगों की लीडरशिप को चुन रहे हैं, जिससे आपकी और हमारी बर्बादी के और दूसरा कोई काम नहीं कर रहे हैं। आपको और हमको ये बात सोचना है कि जिसको भी आप चुन रहे हैं, वो क्या आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो रहे हैं? आपके लिए तो फ़ायदेमंद साबित नहीं हो रहे हैं, क्योंकि कई मिसालें हैं आपके सामने। गुज़िश्ता आपने 2014 से जो आप रियासत में जो तेलंगाना स्टेट बनाया आपने, जिसको तेलंगाना का नाम दिया, और 2014 में जब एक नई यानी कि रियासत कायम हुई, उसमें केसीआर साहब ने जो वादे किए थे, क्या उसके ऊपर उन्होंने अमल किया? कोई अमल नहीं किया। उसके साथ अलायंस कौन था? वो आप भी जानते हैं। अलायंस के वक़्त में जुमला कितनी जायदादें थी? 37,000 चिल्लर जायदादें थी। आज जब वो घटते-घटते आज 20,000 पर आ गई, तो ये 57,000 जायदादों का नुकसान हुआ, तो इसके ज़िम्मेदार कौन? क्या केसीआर साहब अकेले हैं, या आलस जमात भी ज़िम्मेदार है? क्योंकि इनके बोर्ड मेंबर्स कौन हैं? आज भी वही है, जबकि कांग्रेस गवर्नमेंट आ गई है, आज भी वही बोर्ड मेंबर्स है। सिर्फ़ चेयरमैन बदला है, इससे कुछ नहीं होता। नाम बदलने से ज़ात वही रहती, तो आदमी का यानी कि ज़ात वही कहलाई जाती है, नाम बदलने से आदमी कुछ भी नहीं होता। आज अज़मतुल्लाह हुसैनी साहब आए हैं, तो चेयरमैन बन के आए, तो कोई बड़ी बात नहीं है, कोई नुकसान सिवाय नुकसान के फ़ायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि अंदर जो सट्टम का सट्टम बिगड़ा हुआ है, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। एक बात आपके सामने वाज़ेह कर दूँ। इसके साथ और एक बात मैं ये बात कहना चाहूँगा कि आज जो केसीआर साहब ने जो रास्ता इख्तियार किया था, उन्होंने हज़ारों एकड़ ज़मीन को बर्बाद करने के लिए उन्होंने क्या किया था? धरनी पोर्टल के नाम से वो एमआरओज़ को एक पावर्स देके, एमआरओज़ को, आरडीओ को, तमाम को, वो जायदादों को, वक़्फ़ की जायदादों को आप ख़त्म करते हुए, धरनी पोर्टल में कन्वर्ट करते हुए, उसको फिर पट्टा लैंड में कन्वर्ट किया गया। और ये तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से हमारी जो अलायंस जमात है वो जानती थी, लेकिन वो मुँह बंद करके खामोश थी, इसलिए कि उनका भी अपना बेनिफिट था, उनका भी अपना शेयर मिल रहा था, तभी तो वो खामोश हो सकती है। वरना आप और हम, नुकसान आपकी और हमारी जायदाद का नुकसान हो रहा, कौम की जायदाद का नुकसान हो रहा, लेकिन जो आपको और हम जिसको नुमाइंदे बना के चुन के लाए हैं, क्या वो उन्होंने आपके जायदाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई बात सोची? हरगिज़ नहीं। ना वो सोचना चाहते हैं, बल्कि ये चाहते हैं कि अपने को किसी तरीके से भी एक ये सियासत एक बिज़नेस समझते हैं, और उसी का नतीजा है कि उनके दिल में दर्द नहीं है। अगर दर्द होता तो कौम की जायदाद का तहफ़्फ़ुज़ करते, और आज 77,000 थी, 77,000 में से कुछ कम नहीं होती। मगर आज तक आप और हमारी गलतियों का नतीजा है कि हर हुकूमत ने कुछ ना कुछ लूटा है, लेकिन आज तक हमारी तरफ से सबसे पहली मर्तबा केसीआर के दौर में सबसे बड़ी बर्बादी हुई है, तो 57,000 एकड़ ज़मीन की बर्बादी हुई है। इसके ज़िम्मेदार कौन है, आप जानते हैं।
اسی طریقے سے آج میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ وقف بورڈ کو کوئی نہ کوئی طریقے سے لوٹنے کے تو طریقے ہیں. آج لوکل طریقے سے جو ایم ایل ایس ایریا کے ہیں جہاں پر وقف کے جائیدادیں ہیں، جو پرائم لینڈ ہے، اس کو کسی طریقے سے کمیٹی جو وقف کے انڈر تھے اور خالی ایک انتظامی کمیٹیوں کے امور کے تحت کام کر رہی تھی، وہ جگہ جائیدادوں کو اپنے ایم ایل ایس اپنے فائدے کے لیے ویسے جگہوں پر امپاورڈ کمیٹیز دی ہے، خود اختیار کمیٹیز دی ہے. دیکھیں اس کے اندر جو جائیداد تھی اس کو جائیداد کو ان کے حوالے کیے تاکہ لاکھوں روپے کے ہیر پھیر کر سکے اور وہ جائیدادوں کو اپنی سمجھ کے خرید و فروخت کر سکے، بیچ لے اور کر لے، جو بھی چاہے منمانی چلا لے. آج اسی طریقے سے ہر جگہ وہی چل رہا ہے. اب گزشتہ میں نے ٹی وی ٹاور کے اوپر بھی ایک مسجد ہے جس کے تحت ایک مسجد کمیٹی ہے، جو کہ پہلے ہمارے زمانے میں وہ مسجد وقف کے تحت تھی، ہم اس کے خالی انتظامات کے امور یعنی کہ تھے اور ہم اس کی کمیٹی کے ذمہ داران میں شمار ہوتا تھا. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ آج وہ کمیٹی امپاورڈ ہو گئی ہے. کیوں کہ یہ ہمارے ایریا کے ایم ایل اے صاحب کو ان کو اپنے حوالے کو جمع کر کے ان سے ان کو ووٹ حاصل کرنا ہے اور ان کو ایریا میں اپنا موقف بتانا ہے کہ میرے لوگ میرے ساتھ برابر ساتھ رہیں گے. تو ساتھ دینے کے لیے کیا چاہیے؟ ان کو اپنے وقف کی جائیدادوں کو برباد ہوا کوئی بات نہیں، لیکن وہ جائیدادوں کے اوپر خبروں کو صاف کر کے بھی ملگی بنا کے کھانے والے چورا کھا کے بیٹھے ہوئے، لیکن مسلمانوں کے جو کمیٹی کے ذمہ دار ہیں ان کو نہیں نظر آتا. یہاں تک کہ خرید و فروخت چل رہی ہے کمیٹی کے ملگیوں کی، لیکن اس کے معاملے میں کوئی کچھ نہیں بولتا. اور جو آمدنی ہو رہی ہے، کتنی آمدنی ہو رہی ہے، کوئی وقت پہ آڈیٹنگ کرنے والے نہیں ہیں، نہ کوئی آڈیٹنگ ہو رہی ہے بلکہ منمانی چلا رہے ہیں. اور اس کے تعلق سے افسوس ہوتا ہے کہ جب کبھی بھی ہم دیکھتے ہیں تو ایسے کئی مساجد ہیں جس کے تحت کئی وقف کے پرائم یعنی کہ پراپرٹیز ہیں جس سے اچھی خاصی آمدنی ہے، وہ آمدنی کو اختیارات یعنی کہ خود مختار دے کے ان کو برباد کیا جا رہا ہے. اس کے ذمہ دار کوئی دوسرے نہیں ہے. یہی ہمارے تحریک یہ جو مجلس اتحاد المسلمین ہے، انہی کے لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں کی طرف سے بجائے ترقی کے نقصانات کی طرف جا رہی ہے جائیدادیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جو جائیدادیں ہیں اس کا تحفظ بھی کریں اور جائیدادوں کے ساتھ جو آج ہمارے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی ہے یہ تمام چیزوں کو دیکھا کریں. اور جو ریکارڈ روم کو لاک کیا گیا تھا جو کے سی آر کے زمانے میں، آج بھی وہ ریکارڈ روم لاک ہے. ظاہر سی بات ہے جب کورٹ میں مقدمے یعنی کہ زیر دوران رہیں گے تو جب کورٹ میں جب ہائی کورٹ کا خاص کر کے یہ میٹر ایسا رہتا ہے کہ ہائی کورٹ میں جب کوئی ہیئرنگ کے ٹائم پہ اگر آپ کے پاس ریکارڈ اگر اویلیبل نہیں ہے تو اگر فیصلہ اگر جج چاہے تو ایک ہی منٹ میں دوسرے کے فیور میں فیصلہ دے سکتا ہے، ایکس پارٹی کر دے سکتا ہے. سامنے کے جائیداد کا وقف کی جائیداد کا نقصان ہو جاتا ہے اور سامنے والے کے فیور میں کیس چلا جاتا ہے. تو ایسے کئی واقعات وانٹیڈلی جان بوجھ کے تباہی و بربادی کی طرف لے کے جانے میں آپ کا ہمارا نہیں بلکہ ہماری قوم کو برباد کرنے میں کے سی آر صاحب کا اور جماعت کا بہت بڑا رول ہے. اور اس میں یہ جو بورڈ کے ممبرس ہیں یہ لوگ پورے طریقے سے پری پلان طریقے سے اس کی بربادی کر رہے ہیں. یہ میں آپ تمام کے سامنے واضح طور پر میں یہ کہہ رہا ہوں. اور اسی طریقے سے آج میں آپ کے سامنے جو حالات ڈے بائی ڈے تباہ و برباد ہو رہے ہیں یہ تمام چیزوں کو غور کرنا ہے، سمجھنا ہے. اور جس طریقے سے ہمارے خیر الدین صوفی صاحب نے کل جا کے چیئرمین کا بڑے گلپوشی کرتے ہوئے بڑی تعریف کے ساتھ ان کے ساتھ ملے. خیر میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ چلو آپ نے اچھا اقدام کیا، لیکن آپ یہ مت آپ کے الفاظ سے خیر الدین صاحب کے کہ وقف کے اندر کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، دنیا کی دولت ہے. ارے دولت کہاں ہے؟ دولت لوٹنے والے تو لوٹ لیے، اب کہاں ہے باقی دولت؟ ہے سو بھی اور برباد کرنے کے لیے آپ بول رہے ہیں کہ اگر میت فنڈ میں 5,000 تھے اب 10,000 دیجیے. اب 5,000 کی جگہ 10,000 دینے کی بات تو دور کی بات ہے. آپ وہ بجائے وہ بولیں کہ آپ یہ بولیے کہ اوقاف کی جائیدادوں کا جو نقصان ہوا آپ اس کو کس طریقے سے واپس ریکوری یعنی کہ سود ڈال کے جس طریقے سے واپس لے سکتے ہیں اس کے تعلق سے کیا کرنا چاہ رہے ہیں آپ، وہ پوچھنا تھا. کہ جو ہماری 57,000 ایکڑ جو چلی گئی اس کو ریکوری آف سوٹ ڈال کے کس طریقے سے آپ اس کو واپس لیں گے، یہ آپ کا سوال رہنا چاہیے تھا. اور جو آج جو چورا جو پہلے کا ہی وہ ٹولہ بیٹھا ہوا ہے جو کے اندر ہے وہی ٹولہ پھر آج بھی وہی ہے. تو اس طریقے سے اگر بیٹھے گا اور اسی طریقے سے یہ لوگ برباد کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ وقف کی جائیدادوں کا تحفظ نہیں ہوگا بلکہ جو ہے بربادی اور بربادی ہوتے رہے گی. اس کے لیے آپ کو اور ہم کو ہوش میں آنا ہے اور اتفاق اور اتحاد کے ساتھ چلنا ہے. اور آپ کو اور ہم کو یہ سوچنا ہے کہ جو آپ جس کو چن کے لے کے آ رہے ہیں وہ نمائندگی صحیح کر رہے ہیں یا غلط کر رہے ہیں، یہ بھی امپورٹنٹ کام ہے، اس کو دیکھنا ہے. اور قوم کے لیے آپ کو اور ہم کو تحفظ کے لیے سوچنا ہے، بربادی کی طرف نہیں سوچنا ہے. یہ میرے چند الفاظ تھے تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ آج اوقاف کی جائیدادوں کا کیا نقصان ہو رہا ہے. یہ تمام چیزوں کو سوچیے، سمجھیے اور اس کے اوپر عمل کریے. السلام علیکم.